बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ आई के साथ मैं हूँ राजा नदीम। बढ़ते हैं अब तक की हेडलाइंस की जानिब। बरतानिया का पाकिस्तान को रेड लिस्ट से निकालने का फैसला। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने फैसले का खैर मकदम किया। हुकूमत अवाम की जेब पर डाका डाल रही है। बिजली के बिलों में 5 से 35% एडवांस इनकम टैक्स का नफाज हुकूमती बेहिसी है। शहबाज शरीफ। अवाम को ख्वारी से बचाने के लिए महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का बड़ा फैसला। पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी ने सब रजिस्ट्रार को इख्तियारात देने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। फैसले से अवाम को एक छत तले रजिस्ट्री और इंतकाल पास मिलेगा। खैबर पख्तूनख्वा कोरोना वबा का जोर, हेल्थ इमरजेंसी में मजीद 3 माह की तोसी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की मंजूरी के बाद हेल्थ इमरजेंसी का एलामिया जारी कर दिया गया। हारूनाबाद नेशनल कमीशन फॉर ह्यूमन डेवलपमेंट बहावलपुर के ज़ेर एहतमाम सेमिनार का इनेकाद। तालीम मुआशी तहफ़्फ़ुज़ के ज़रिए लोगों की ज़िंदगियों में बेहतरी आ सकती है। एजाज़ुल हक। गोजरा इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम में यौम दिफा पाकिस्तान हॉकी सीरीज़ जारी। गोजरा वाइट की टीम सिंध के मध्य मुकाबिल आखिरी क्वार्टर का खेल जारी। पतोकी आज 5 रोज़ा इंतसादे पोलियो मुहिम का इफ्तिताह। पोलियो मुहिम में तहसील भर के 1,45,000 बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए जाएंगे। महकमा सेहत की टीमें घर घर जाकर बच्चों को पोलियो के कतरे पिला रही हैं। कलर कहार फैसल मूवर्स ने अपने मुसाफिरों को परेशानी में मुब्तला कर दिया। कलर कहार ड्राइवर 2 मुसाफिरों को रास्ते में उतार कर चला गया। मुसाफिरों का कीमती सामान भी बस में ही रह गया। हेडलाइंस आपने जानी, तफसीलात शामिल करते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद। हमारे साथ रहिएगा। न्यूज़ आई में आपको फिर से एक बार खुश आमदीद कहते हैं और बढ़ते हैं ख़बरों की तफसीलात की जानिब। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने बरतानिया की जानिब से पाकिस्तान को रेड लिस्ट से निकालने के फैसले पर खैर मकदम पेश किया। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने अपने बयान में कहा कि बरतानिया की जानिब से पाकिस्तानी शहरियों के लिए सफरी पाबंदियों का खात्मा खुशाइंद है। इस फैसले से बैरून मुल्क खसूसन मुकीम पाकिस्तानियों को बेपनाह रिलीफ मिलेगा। बरतानिया पाकिस्तान का एक अहम दोस्त मुल्क और तजारती पार्टनर है। बरतानिया के पाकिस्तान को रेड लिस्ट से निकालने के फैसले को सराहते हैं। पंजाब असम्बली कायदे हिस्ब इख्तलाफ हमजा शहबाज शरीफ का कहना है हुकूमत आवाम की जेब पर डाका डाल रही है। महंगाई का सामना करते आवाम को रिलीफ देने के बजाय यह हुकूमत इनकी जेब पर मजीद डाके मार रही है। शहबाज शरीफ ने बिजली के बिलों पर टैक्स के नफाज पर तनकीद करते हुए कहा कि सदारती ऑर्डिनेंस के ज़रिए बिजली के बिलों में 5 से 35% एडवांस इनकम टैक्स का नफाज हुकूमती बेहिसी और बेरहमी का मजहर है। महंगाई का सामान करते आवाम को रिलीफ देने के बजाय यह हुकूमत इनकी जेब पर मजीद डाके मार रही है। यह हुकूमत पाकिस्तान को जिस मुआशी दलदल में धकेल चुकी है, इससे निकलना दहाइयों का काम होगा। आखिर पाकिस्तान के अवाम को किस जुर्म की सज़ा दी जा रही है? ख़जाना भरा हुआ दिखाने के लिए हुकूमत अवाम पर टैक्सों का बोझ डाल रही है। हमजा शहबाज ने कहा कि हुकूमत
اپنے 3 سالہ دور میں 59 کے قریب صدارتی آرڈیننس نافذ کر چکی ہے۔ قانون سازی کے لیے پارلیمنٹ کو استعمال کرنے کے بجائے یہ حکومت آمرانہ طرز حکومت اپنائے ہوئے ہے۔ محکمہ بورڈ آف ریونیو نے سب رجسٹرار کو رجسٹری پاس کرتے ہوئے انتقال پاس کرنے کا بھی اختیار دے دیا۔ پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی نے سب رجسٹرار کو اختیارات دینے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق بورڈ آف ریونیو نے سب رجسٹرار کو رجسٹری پاس کرتے وقت انتقال پاس کرنے کے اختیارات دے دیے۔ پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی نے سب رجسٹرار کا اختیارات دینے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ اس حوالے سے ایس ایم بی آر پنجاب برڈی سیز اے سیز سیکٹری ریونیو ڈائریکٹر آپریشن کو مراسلہ بھیج دیا گیا۔ مراسلے میں کہا گیا کہ عوام کو ایک چھت تلے رجسٹری اور انتقال پاس ملے گا۔ سب رجسٹرار دفتر میں کمپیوٹرائز سسٹم نصب کر دیے گئے۔ تمام سب رجسٹرار کو ہدایت جاری کر دی گئی۔ تمام رجسٹریاں پاس ہونے سے پہلے کمپیوٹر میں درج کی جائیں گی۔ تمام رجسٹریوں پر سافٹ ویئر کے ذریعے لی گئی تصاویر کو پرنٹ کیا جائے اور اراضی ریکارڈ سینٹر سے جاری کردہ فرد کو فرد آئی ڈی کے ذریعے تصدیق کیا جائے۔ تمام سب رجسٹرار کمپیوٹر کے ذریعے رجسٹری کو انگوٹھا لگا کر بھی پاس کریں گے۔ رجسٹری کو سکیننگ کے بعد اس کو CLRMIS سافٹ ویئر میں درج کیا جائے۔ تمام فیسوں کے چالان کو بھی رجسٹری کے ساتھ سکین کیا جائے گا۔ مینول موازیات کی رجسٹریاں کمپیوٹر میں پاس ہونے کے بعد فوری متعلقہ ریونیو آفیسر کو بھیج دی جائیں گی۔ خیبر پختونخوا حکومت نے صوبے بھر میں کرونا کے حوالے سے ہیلتھ ایمرجنسی میں مزید 3 ماہ کی توسیع دے دی۔ محکمہ صحت خیبر پختونخوا کے اعلامیے کے مطابق سیکرٹری صحت نے ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ سروسز اور 2 ماہرین وبا امراض کے مشورے پر ہیلتھ ایمرجنسی میں مزید 3 ماہ کی توسیع دے دی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے منظوری کے بعد باضابطہ سرکاری اعلامیہ جاری کر دیا گیا۔ ہیلتھ ایمرجنسی میں توسیع خیبر پختونخوا ایپیڈیمک کنٹرول اینڈ ریلیف ایکٹ 2002 کے سیکشن 3 کے تحت کی گئی۔ ایمرجنسی پورے صوبے میں نافذ العمل ہے۔ یاد رہے کہ 30 جون سے نافذ ایمرجنسی 30 ستمبر کو ختم ہوگی۔ ایمرجنسی میں 1 اکتوبر سے 31 اکتوبر تک توسیع کا حکم نامہ جاری کیا گیا۔ دوسری جانب صوبے میں کرونا کے مثبت کیسز کی یومیہ شرح مزید کم ہو کر 3.2% ہو گئی۔ صوبے میں کرونا کے فعال کیسز بھی کم ہو گئے۔ سب سے زیادہ یومیہ مثبت کیسز کی شرح کوہاٹ اور مالاکنڈ سے 16% رپورٹ ہوئی ہے۔ بونیر میں یومیہ مثبت کیسز کی شرح 11%، مردان میں 10%، چترال لوئر 9%، پشاور اور سوابی میں یومیہ مثبت کیسز کی شرح 5 ہے۔ سابق وفاقی وزیر محمد اعجاز الحق نے سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ تعلیم، معاشی تحفظ اور اچھی صحت لوگوں کی زندگیوں میں بہتری لانے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ خواندگی اور غیر رسمی تعلیم کے فروغ کے لیے NCHT کا کردار قابل ستائش ہے۔ ڈاکٹر امیر اللہ مروت مرکزی چیئرمین NCHD نے سیمینار سے خطاب میں کہا کہ ہمارے ملک میں کم شرح خواندگی کی ایک بڑی وجہ تعلیم اور اس کی اہمیت کے بارے میں آگاہی نہ ہونا اور ناقص تعلیمی نظام بھی ہے۔ شرح خواندگی بڑھانے کے لیے تعلیم بالغاں کی اشد ضرورت ہے۔ خواندہ افراد کی کارکردگی ہر شعبے میں بہتر ہوتی ہے۔ بلا شبہ نوجوان کسی بھی ملک کا قیمتی سرمایہ ہوتے ہیں۔ اگر وہ پڑھے لکھے اور صحت مند اور پیداواری صلاحیتوں کے مالک ہوں تو وہ ملک کی اقتصادی ترقی میں معاون ثابت ہوتے ہیں اور اس ملک کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ گوجرا انٹرنیشنل ہاکی اسٹیڈیم میں یوم دفاع پاکستان ہاکی سیریز جاری۔ وائٹ کی ٹیم سندھ کے مد مقابل آخری کوارٹر کا کھیل جاری۔ وائٹ کی ٹیم 5-2 کے مقابلے سے آگے۔ سندھ کی جانب سے عبد المالک نے 2 گول کیے۔ ڈاکٹر عطا اللہ حمید جاوید شیروانی مہمان خصوصی شریک۔ رہنما عبدالخدمت فاؤنڈیشن رانا شاہد بھی بطور مہمان شریک۔ شائقین کی بڑی تعداد میچ دیکھنے کے لیے گراؤنڈ میں موجود۔ پتوکی میں 20 ستمبر سے شروع ہونے والی 5 روزہ انتشار پولیو مہم کا افتتاح ڈپٹی ڈائریکٹر ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر رانا فیصل نے MS تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال ڈاکٹر فاروق حیدر کے ہمراہ کیا۔
इंतसादी पोलियो मुहिम का इफ्तिताह को 100% कामयाब बनाने के लिए हेल्थ की 495 टीमें अपनी ड्यूटी सर अंजाम देंगी, जो कि तहसील भर में 1,45,000 बच्चों को पोलियो से बचाव के हिफाजती कतरे पिलाने का हदफ मुकम्मल करेंगी। पोलियो वर्कर्स घर घर जाकर 5 साल तक की उम्र के बच्चों को पोलियो कतरे पिला रहे हैं। तहसील भर के मराकिज़ सेहत भी पोलियो वैक्सीन पिलाने की सहूलत मौजूद होगी। इसके अलावा मुख्तलिफ अड़ाजात पर पोलियो वैक्सीन के लिए 20 टीमें तश्कील दे दी हैं और महकमा हेल्थ के अफसरान खुद पोलियो टीमों की कारकर्दगी को बाकायदगी से मॉनिटर कर रहे हैं। डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर राना फैसल का कहना है कि इस सिलसिले में मामूली सी गफलत भी काबिल कबूल नहीं होगी। उन्होंने वालिदैन से भी खसूसी दरख्वास्त की है कि वो अपने 5 साल तक की उम्र के बच्चों को पोलियो से बचाव के हिफाजती कतरे ज़रूर पिलाएं, ताकि इस मोज़ी मर्ज़ का जड़ से खात्मा यकीनी बनाया जा सके। मुसाफिर मंजिल पर पहुंचने के लिए परेशान। तफसीलात के मुताबिक इस्लामाबाद से लाहौर जाने वाली फैसल मूवर्स की बस के ड्राइवर ने 2 मुसाफिरों चौधरी नदीम और साजिद महमूद को कलर कहार के आमगाह पर ही छोड़कर चला गया, जबकि दोनों मुसाफिरों को कीमती सामान से भी महरूम कर दिया। मुसाफिर लाहौर पहुंचे और अपने कीमती सामान के लिए परेशान। ये थी अब तक की तफसीलात। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए न्यूज़ आए। अल्लाह हाफिज़।